اور अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं और उम्मीद करता हूँ अल्लाह की ज़ात से कि आप ठीक ठाक होंगे और ठीक ठाक रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। हमारी दुआएं हमेशा आपके साथ हैं। बस अपनी दुआओं में भी हमें और हमारी टीम को याद रखा करें, क्योंकि दुआएं बहुत ही कीमती तोहफ़ा है इंसान के लिए, बहुत ही कीमती तोहफ़ा है। ये दुनिया में और आखिर दोनों जगह काम आती हैं। अगर वो कहते हैं ना, दुआ जो दिल से निकलती है वो असर रखती है, तो वाकई ये तो है कि जो दिल से निकल जाएगी वो वाकई असर रखती है और वो बहुत ही ऐसी स्पीड से असर करती है कि क्या कह सकते हैं, बहुत तेज़ स्पीड से। तो इसलिए हमेशा दुआओं में याद रखें एक दूसरे को और एक दूसरे का भला चाहें। हमारे यहाँ हम पता नहीं क्यों ये हम लोग इसको हावी कर चुके हैं कि सिवाय एक दूसरे को बुरा कहने के उनको काम ही कोई नहीं, हमारा कोई काम नहीं है। एक दूसरे को बुराई करना, एक दूसरे को काट करना, उसके सामने उसको बुरा करना, उसके सामने उसको बुरा करना, ये पता नहीं ज़िंदगी के कीमती असासा बन चुका हमारा। अगर हम ये ना करें तो कुछ भी नहीं होता। हम सोचते शायद हमने कोई काम ही नहीं किया अगर ऐसा काम ना किया, मगर ये नहीं सोचते कि ये सब कुछ करने से नुकसान अपना ही होता है। उन दोनों के सामने जहाँ बैठ कर जिसकी बुराई कर रहे हैं उनके सामने खुद बुरे बन रहे हैं। बेसिकली हम अपने आप को दूसरों के सामने नेगेटिव जो है वो पेश कर रहे होते, बना रहे होते, बजाय इसके कि हम अपने आप को समझ लें कि मैंने बड़ा पॉजिटिव काम किया, बड़ा अच्छा काम किया भाई, मैंने यहाँ से भी उसको काट दिया, यहाँ से काट दिया, अब दोनों तरफ से मैं ही मैं हूँ। तो ऐसा नहीं, एक वक्त होता है कि मैं अकेला ही होता हूँ फिर, है ना। तो ये बड़ी अल्लाह ताला बस हम सबको हिम्मत दे, तौफीक दे कि हम इस तरह के कामों से ज़रा दूर रहें और बस एक दूसरे के लिए भला चाहें, एक दूसरे का ख्याल करें, एक दूसरे के दुख सुख में शरीक हो, ना कि एक दूसरे की बुराइयों में शरीक हो, एक दूसरे की ग़ीबत करें, एक दूसरे की काट करें, ये ऐसा कुछ ना करें। तो बहरहाल जी, ज़िंदगी जिंदा दिली का नाम है और मुर्दा दिल क्या खाक जिया करते हैं, कुछ भी नहीं जीते वो तो फिर ऐसे ही मर जाते हैं, सोच सोच के मर जाते हैं। तो वक्त जो 1:17 हो चुके हैं। आप सबको खुश आमदीद। आप जहाँ भी हैं, जिस जगह भी हैं, दुनिया के जिस कोने में भी आप मौजूद हैं, आप सबको मैं खुश आमदीद, सदबिस्मिल्लाह, वेलकम और अहलन व सहलन मरहबा या हबीबी हैया हैया। तो खुश रहें और अपने प्रोग्राम को लेकर चलते हैं, बिल्कुल आगे बढ़ते हैं और देखेंगे। अभी तो मेरे ख्याल में कंफर्म नहीं है कि लाइन हमारी फ़ोन लाइन सही हुई या नहीं हुई, मगर अगर दरमियान में चेक करेंगे, अगर फ़ोन लाइन हमारी सही हो चुकी है तो फिर ज़रूर आपसे बात होगी 111111 100 पर, वरना कल की तरह आज भी सिर्फ और सिर्फ आप मुझे सुनेंगे और देखेंगे, है ना। ठीक है, तो जब तक यूँ करते हैं, आते हैं ज़रा उस पुरानी याद की तरफ, है ना। बहुत दिनों से नहीं सुना, ज़रा याद ताज़ा करते हैं और चलते हैं ज़रा पंजाब साइड की। जी जनाब, एक बारी अपना गिरा होवे, तूता दी छां होवे, वान दी मंजी होवे, सिर तले बाँ होवे, तो गाले फिर गाली मुकेगी ना। ये सारे ये जे एक बारी फिर आए एक माहौल हो जावे, तो ये सारा हर और हर तरफ और हर जगह हर पासे सब्ज़ा हुए थे, फिर गाली की है ना। मगर ऐसा हो नहीं सकता, ये सब ख्वाबों में हो सकता है। अब तो वो दौर आ गया, अब तो दरख्त काट देते हैं, जहाँ दरख्त हुआ काटे और ले गए उठा के, भाई पता चला रास्ते में रुक रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, फिर बाद में दरख्त लगाते हैं। तो ऐसे लगाने का क्या फ़ायदा कि जो आप पहले से पुराने दरख्तों को काट दें, कि जो फ़ायदा दे रहे हैं उनको तो काट दिया आपने, उसके बाद में नए दरख्त लगाएंगे तो फिर वो एक वक्त लगेगा उनको बढ़ने में, बनने में, सायादार शजर बनने में एक वक्त लगेगा। मगर कहाँ ऐसा। अब ये मौसम मेरी पहचान तलब करते हैं, अब ये मौसम मेरी पहचान तलब करते हैं। मैं जब आया था यहाँ ताज़ा हवा लाया था। वो दौर अलग था कि जब ताज़ा हवा तो ये होती थी और सर सब्ज़ होता था, लोग एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, एक दूसरे की चाह होती थी लोगों में, मिलनसार इखलाक, मिलना जुलना। अब कहाँ, अब तो भाई लोग एक जगह महफिल में जमा भी होते, मगर वो कैसे जमा होते कि सब अपना अपना मोबाइल लेके बैठ जाते हैं। बस होता क्या जी, एक महफिल, एक गैदरिंग, यार आज हमने अपनी गैदरिंग जमाई, आज तो सारे पुराने दोस्त आज हम यहाँ मौजूद हैं, मगर वो मौजूद ही होते हैं और ऐसे मौजूद होते हैं कि वो वहाँ फिज़िकली तो उनका बदन तो जिस्म तो वहाँ होता है, मगर जहन नहीं होता वहाँ, क्योंकि जहन तो वो लगा होता है मोबाइल में, चैट में और मैसेज में, व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, लिंक्डइन पे, इंस्टा पे, वही लगे होते हैं, टिकटॉक पे लगे होते हैं और कुछ भी नहीं होता। तो ऐसे बैठने का क्या फ़ायदा, ऐसी मोहब्बतों का क्या फ़ायदा, ऐसा एहसान करने का क्या फ़ायदा कि मैं तुमसे मिलने आया हूँ यार। तो ना मिलो यार, इससे अच्छा ना मिलो, जान छोड़ो यार,
چھوٹو. خیر بہرحال ہم آتے ہیں آپ کے پاس اور کچھ آپ کے میسیجز جو آ چکے ہیں وہ ان کی شامل آتے ہیں. اور آر جے ایاز خان کہتے ہیں جناب فرام میٹرول اور کہتے ہیں السلام علیکم ٹو آل لسنرز. بہت شکریہ جناب, تھینک یو, ونڈرفل شو, لو یو, تھینک یو, لو یو. اور اس کے بعد پاکستان زندہ باد, پاکستان آرمی زندہ باد. اور اس کے بعد جناب میری بیسٹ وشز ہے آر جے ایاز خان کے کراچی کنگ ایکسیلنٹ شو. فرح محمود نے جوائن کیا, السلام علیکم. وعلیکم السلام فرح, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے خیریت سے. سکینہ خان نے بھی جوائن کیا, السلام علیکم. وعلیکم السلام سکینہ, آپ ٹھیک ہیں خیریت سے. اور اس کے بعد ہمیں جوائن کیا جی جناب عمیر احمد صاحب نے. عمیر صاحب کیسے؟ عمیر آپ ٹھیک ہیں خیریت سے؟ بس آپ سے ملاقات نہیں ہوئی, مسائل ایسے ہیں کہ بس آپ سے ملاقات نہیں ہو سکی, نہ گپ شپ ہو چکی, نہ صحیح تفصیلی ملاقات ہو سکی. کوئی بات نہیں, زندگی صحیح, پھر کبھی ملاقات کریں گے. مگر باقی سب سے ملاقات ہوئی اور سب کے لیے بہت ساری دعائیں, آپ کے لیے دعائیں, بچوں کے لیے دعائیں, امی ابو کے لیے بہت ساری دعائیں. اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے, تندرستی دے, سلامت رہیں, ان کا سایہ سلامت رہے اور آپ سب کو تمام آفات و بلا سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. اور اس کے ساتھ ساتھ جی جناب التمش کے لیے بھی بہت ساری دعائیں, اور مسز التمش کے لیے بھی, اور دونوں زینب کے لیے, اسوا کے لیے بہت سارا پیار ہے بھائی. خوش رہیں, سلامت رہیں. اور بڑا مزہ آیا بھائی, بڑا مزہ آیا بیٹھ کے ان کے ساتھ, تو بڑا انجوائے کیا. تھوڑا سا وقت تھا مگر کیا کریں, مجبور, ڈیوٹی کی ٹائمنگ جو وہ ختم ہو رہے تھے, ڈیوٹی وہاں بھی تھی, ڈیوٹی وہاں بھی تھی, ایک شفٹ کو چھوڑ کر دوسری شفٹ میں جانا تھا تو وہ بھی ضروری تھا. تو خیر بہرحال جی بہت بہت مبارک التمش آپ کو, ماشاء اللہ آپ کے نئے گھر کی اللہ تعالیٰ ایسی ہزاروں خوشیاں آپ کو دیکھنا نصیب کرے, سلامت رہیں. اور اس کا ساتھ ساتھ عمیر آپ کو بھی بہت بہت مبارکباد, اللہ تعالیٰ ایسی ہزاروں خوشیاں آپ کو دیکھنا نصیب کرے. آمین آمین آمین, اللہم آمین. اور جناب فرح محمود کہتی نائس شو, تھینک یو جی. اور اس کے بعد زرین ستار نے جوائن کیا, السلام وعلیکم السلام, تھینک یو ویری مچ جی, بہت شکریہ. اور اس کے بعد نجم اسلم ہمیں جوائن کر چکے ہیں, السلام علیکم سر جی کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام, میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. آپ کہاں تھے؟ بڑی کہتے ہیں بڑی بہت دیر کر دی, مہرباں آتے تو بہت دیر کر دی. خیریت تھے, بہت دنوں سے آپ غائب تھے, خیری تو تھی. اس کے بعد عبدالقادر ملک صاحب ہمیں حیدرآباد سے دیکھتے ہیں, اور بہت شکریہ ملک صاحب آپ کا. کہتے ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب, کیسے؟ ٹھیک ٹھاک ہے خیریت سے, آپ کو ویلکم کہتے ہیں. اور ایرج سیف کہتے ہیں اوہ مائی گاڈ, اب بھی آن ایئر ہوتی ہیں FM 100 پر؟ کیوں بھائی, اب کیوں نہیں ہو سکتا میں FM 100 پر؟ کوئی کہانی ہو گئی کیا؟ کیا مسئلہ ہو گیا بھائی, کیوں نہیں ہو سکتا؟ وجہ, یہ بھی تو وجہ بتا دیں ایرج آپ. تو بہرحال آپ کو ویلکم کہتے ہیں, بہت شکریہ, تھینک یو ایرج, آپ نے ہمیں جوائن کیا. اور عبدالقادر ملک صاحب کہتے ہیں شوبی بھائی کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر, میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں الحمدللہ آپ کی دعاؤں سے. وسیم خان نے ہمیں جوائن کیا بہت دنوں کے بعد آزاد کشمیر سے. اور جناب کہتے ہیں کہ وسیم خان آزاد کشمیر سے, جی السلام علیکم. وعلیکم السلام, بہت شکریہ جی, کیسے ہیں؟ اور آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ الحمدللہ جی طبیعت میری ٹھیک ٹھاک ہے, میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. اور بہت شکریہ, جزاک اللہ, خوش رہیں. اور جناب پھر بہت دنوں کے بعد ہمیں جوائن کیا جناب احمد شکیل صاحب نے ہمیں جوائن کیا, اور کہتے ہیں السلام علیکم شوبی بھائی کیسے ہیں؟ می احمد ان مائی روم الون لسننگ, وائی یو الون؟ اور آل alone here in Pakistan and in Azerbaijan, Baku, Hassan Lau and Elgar both with me on link. کل بھی دونوں حسن لاؤ اور ایلگر کہہ رہے تھے کہ میں آ نہ سکوں لیکن بیک آفٹر 1.5 month. بالکل سچ جناب, کوئی یار نہیں, کسی محبت, کیسی محبت, کیسی یاری, بس پریکٹیکلی دیکھا ہے, بات بالکل سچ حقیقت ہے. یہ ساری کہتے کہنے کی باتیں ہیں احمد شکیل, سب دنیا, وہ کہتے دنیا مطلب دیو یار, دنیا مطلب دیو یار, مطلب ہوئے تو پیار بھی کر دے. تو خیر بہرحال جی, تو جناب اس کے بعد پھر آگے بڑھتے ہیں. ابھی میسیج جو ہے وہ احمد شکیل کے باقی ہے, اور دونوں کہہ رہے تھے. اور جناب یاری پریکٹیکل دیکھا ہے اور گزار رہے ہیں شوبی بھائی.
برسوں کے یارانے گئے کچھ لوگ تو پہچانے گئے. دوسری سائڈ پر جوگی کہتا ہے کہ غم بانٹنے کی چیز نہیں، پھر بھی دوستوں ایک دوسرے کے حال سے واقف رہا کرو. ضروری ہے ویسے واقف تو رہنا چاہیے. اپنا کام تو پورا کرو نا، اپنا کام تو پورا کرے جوگی، باقی کے کام چھوڑ دے. اپنا کام ہمیں کرنا ہے، ہمارا جو حصہ ہے ہمیں وہ ڈالنا ہے. باقی جو جیسا کرتا ہے وہ ویسا بھرے گا، ہمیں سانوں کی. تو بہرحال جی، اور اس کے بعد پھر جی اور واہ جی، آج میرے دوست ایلگر نے ڈانس کیا ہے اپنا گراں ہوئے اکراس دی بارڈر. آئیکونک سانگ آف آور شو ان اینڈ آل پیپل لائکنگ. اپنا گراں ہوئے پر نیٹ ورک ہوئے نہ ہوئے، بس اپنا گراں ہوئے. یہ تو گل ہے پاوے نیٹ ورک ہوئے نہ ہوئے، اپنا گراں تو ہوئے نا. یہ تو گل ہے. اور اللہ سب کو سلامت رکھے، اور اللہ مجھ گناہگار پر بھی رحم کرے. آمین. ہم سب پر اپنا رحم کرے اور فضل کرے. اور اسٹارٹ جیتے رہو. ہو جی اوئے جی. سکینہ کہتی ہیں آپ کیسے ہیں جی؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. اور آج کس بات پر بات ہو رہی ہے، یہ دیکھتے جائیں کس بات پر بات ہو رہی ہے. سارے انسان مختلف ہیں، اس میں کوئی شک نہیں. وسیم کہتے ہیں اجمل صاحب میرے دوستوں کی طرف سے بھی آپ کو سلام. زیان، کاشف، سلمان اور زمان، آصف، اور اس کے بعد صدیق اینڈ داؤد. چلے بہت شکریہ تمام دوستوں کا، بہت شکریہ. تھینک یو، جزاک اللہ. خوش رہیں آپ. اور آج بھی محبت کرتے ہیں، موبائل پر بھی محبت کر رہے ہیں. یہ تو چلتا ہی، یہ تو سلسلہ چلتا ہی ہے. اور اجمل صاحب آپ کو اور تمام ہی سننے والوں کو، سب مسلمانوں کو ربیع الاول کی مبارکباد. جزاک اللہ جی، بہت شکریہ آپ کو بھی. اور شو ویری نائس سے عبد القادر ملک صاحب کہتے ہیں. اور سمیر خان کہتا ہے السلام علیکم، کیسے ہیں آپ اجمل بھائی؟ وعلیکم السلام، اللہ کا شکر میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، اور آئی ہوپ کہ آپ بھی ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اور اب یوں کرتے ہیں کہ ایک نکی جی بریک ہے، اور نکی جی بریک کے بعد پھر دوبارہ میں، آپ اور FM 100 پاکستان. انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا، ہماری ہر تکلیف کو اپنا بنایا، ہمارے لیے خواب سجائے، ہمیں اس قابل بنایا. ہمارے والدین اپنے والدین کی قدر کریں اور ان کے ساتھ وقت گزاریں. احساس کریں کہیں دیر نہ ہو جائے. ہومیوپیتھک اور بایو کیمک دوا سازی میں عالمی قائد ڈاکٹر ولمار شوابے، جرمنی. Listen and watch. Live entertainment show with Ajmal Khan Shobi on every Monday and Tuesday at 1 a.m. to 3 a.m. only on FM 100 Pakistan. پکڑ کر چلنا سکھایا، ہماری ہر تکلیف کو اپنا بنایا، ہمارے لیے خواب سجائے، ہمیں اس قابل بنایا. ہمارے والدین اپنے والدین کی قدر کریں اور ان کے ساتھ وقت گزاریں. احساس کریں کہیں دیر نہ ہو جائے. ہومیوپیتھک اور بایو کیمک دوا سازی میں عالمی قائد ڈاکٹر ولمار شوابے، جرمنی. Listen and watch. Live entertainment show with Ajmal Khan Shobi on every Monday and Tuesday at 1 a.m. to 3 a.m. only on FM 100 Pakistan. سنا ہے لوگ اسے آنکھ بھر کے دیکھتے ہیں، یہ بات ہے تو چلو بات کر کے دیکھتے ہیں. جی جناب، خوبصورت سی آواز. کلام تو احمد فراز کا، مگر آواز تھی آصف مہدی مرحوم کی. اور آصف مہدی کو بھی اللہ تعالیٰ نے آواز دیکھیں بالکل اپنے باپ کی آواز دی تھی. اور ایک وقت تھا جب پہلا ان کا ایک البم آیا، آڈیو کیسٹ آئی تھی، جب پہلی آڈیو کیسٹ آئی آصف مہدی کی، تو لوگ حیران رہ گئے کہ یار یہ تصویر جو ہے وہ آصف مہدی کی لگی، مگر یہ تو آواز سارے گانے مہدی حسن کے گانے، یہ آصف مہدی کی آواز ہو ہی نہیں سکتی، یہ تو مہدی حسن صاحب کی آواز ہے. یہ ان کے گانوں کو جمع کر کے ان کی اس کی تصویر لگا کے جو البم ریلیز کر دیا گیا. مگر واقعی بالکل ٹرو کاپی جو ہے وہ بالکل مہدی حسن خان صاحب کی آواز.
और ये भी बड़ी बात है, ये भी अल्लाह की तरफ से कहते हैं गॉड गिफ्टेड चीज़ें होती सारी। तो बहरहाल जी, वसीम ख़ान आज़ाद कश्मीर के अजमल साहब, काफ़ी दिनों के बाद आपके शो में शामिल हुआ हूँ और माज़रत बहुत बिज़ी था, लेकिन दिल आपके शो की तरफ ही था। चले कोई बात नहीं, इस तरह तो होता है, इस तरह के कामों का, ज़िंदगी के काम भी साथ साथ हैं, सब चीज़ साथ साथ हैं। आप कहीं भी हैं खैरियत से रहें, सलामत रहें। और उसके बाद हमें ज्वाइन किए जनाब हमारे बहुत प्यारे से दोस्त, बड़ी जानी बजानी शख्सियत, बड़ी खूबसूरत आवाज़ और अंदाज़ रखने वाले सनाखा जनाब कामरान शेख सोहरवर्दी साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं और माशाल्लाह से कहते हैं अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और उसके बाद शोभी भाई कैसे मिजाज ग्रामी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ आपकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह। और कहते हैं माशाल्लाह सबको माह मिलादुन्नबी जो है वो मुबारक हो। जज़ाकल्लाह जी, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो, खुश रहें, सलामत रहें। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी, हमारी इस मिलादुन्नबी की ट्रांसमिशन में आपसे मुलाकात ज़रूर होगी इंशाल्लाह, ज़िंदगी बखैर। उसके वसीम कहते हैं कि आप अजमल साहब काफ़ी दिनों के बाद सुन रहा हूँ मैं। और उसके बाद अब्दुल कादिर मलिक साहब कहते हैं आसिफ मेहदी मरहूम की खूबसूरत आवाज़ में बहुत प्यारी गज़ल। जी जनाब, बिल्कुल बेशक। और कामरान भाई आपको और सब लिसनर्स को जश्न मिलादुन्नबी बहुत मुबारक हो, जज़ाकल्लाह जी। मलिक साहब आपकी तरफ से अली आफ्ताब कहते हैं वाह वाह जी, और कहते हैं आपके प्रोग्राम में भी आना है इंशाल्लाह, ज़िंदगी रही। कहते हैं हर चीज़ का एक वक्त है अली आफ्ताब, हर चीज़ का एक वक्त है, और वो वक्त जब होगा तो आप मेरे शो में बैठे होंगे। उस वक्त कुछ भी हो जाएगा, जैसे भी होगा, जब वक्त, हर चीज़ का वक्त है, जब वक्त आता है तो वो काम ऑटोमेटिकली सारे काम हो जाते हैं। तो बहरहाल जी, और उसके बाद जनाब फिर सकीना ख़ान कहती हैं कि तलाश मुझे खूब से खूब तर की है, देखिए जाकर कहाँ ठहरती है नज़र। क्या बात है, ज़बरदस्त भाई। उसके बाद हम एक बार फिर आते हैं अहमद शकील साहब की जानिब। जी बिल्कुल, अहमद शकील साहब भी मौजूद हैं हमारे साथ, और ये हैं जनाब कामों की, पंजाब से हमारे साथ हैं माशाल्लाह। कहते हैं वाह वाह, क्या कहने, क्या बात सोच रहा था कि अहमद फराज साहब को, और ये रही गज़ल, ये वाली गज़ल जो सुना है लोग, और वाह वाह, क्या बस क्या कहा जाए। फिर लोग कहते हैं कि मुझे जोगी जो है वो फ्यूचर देख, जब तक पुरानी गलतियों की निशानदेही ना हो, कैसे आगे बढ़ सकते हैं। ये बिल्कुल वाकई बड़ी अच्छी बात की है कि जब तक कि हम अपनी गुज़िश्ता नाकामियों का, अपनी गलतियों का को एक सामने नहीं रखेंगे, उनको निशानदेही, उनको ख़त्म कैसे होंगी। ज़रूरी है उनको ख़त्म करने के लिए उनको सामने लाना ज़रूरी है, उनको सामने रखना ज़रूरी है, उनको ज़ेर बहस लाना ज़रूरी है। उसी के बाद तो वो ख़त्म करके उनको सामने रखते हुए तभी तो आप बेहतरी की तरफ कदम उठाएंगे ना, वरना कैसे होगा। वो कदम उठ ही नहीं सकता कभी बेहतरी की तरफ जब तक कि आप अपने माजी को सामने नहीं रखेंगे। तो ये तो बड़ी अच्छी बात की है आपने मशकील साहब, बहुत खूबसूरत बात की आपने। और जनाब उसके बाद फिर जनाब क्या बताएं जोगी, तब जब बड़े किसी बुज़ुर्ग के पास जाते हैं तो कहते थे कि यार ये है मेरा बेटा ही नहीं, और सिराजुद्दीन आपका भी बेटा है। बेशक ये तो हकीकत है। ये असल में पता है, ये सारी मोहब्बतें पहले हुआ करती थी कि जब इंसान जो है हमारे बड़े जब किसी को कहते थे यार कुछ भी अगर हो, कोई बात हो, कुछ हो, यार मेरा बेटा नहीं बल्कि तुम्हारा भी बेटा है भाई, तुम्हारी भी औलाद है, इसको मार भी सकते हो, डांट भी सकते हो। बिल्कुल, मतलब ये पहले होता था, आज की बात नहीं है। आज की बात तो आपको पता है कि आज तो वही है कि अगर कोई ज़रा सा मोहल्ले में किसी बच्चे को कुछ कहते तो अब्बा खड़े हो जाते हैं आके। आपने अच्छा, अब्बा तो दूरी की बात है, चले अब्बा तक तो बात पहुंचेगी, पेरेंट्स तक तो बाद में बात होगी, मगर वो बच्चा पहले बोलता आप हैं कौन हैं आप, हैं क्यों, मुझे क्यों, आप कौन होते बोलने वाले मुझे भाई।
क्यों सुनो मैं आपकी बात, आप क्या रखते हैं हमारे, जाएँ जी अपना काम करें अंकल, अपना काम करे जाएँ। तो ये आज का दौर है, आज के दौर में ये नहीं है। माजी में ये सब चीज़ें होती थी, और माजी तो फिर वो बात है जब भी, तो वो सारी तरबियतें, वो तमाम चीज़ें आज कहाँ, आज तो नामुमकिन सी बात हो चुकी बिल्कुल। अब तो ये ख्वाब ही लगता है कि कभी ऐसा हुआ होगा। आज की दुनिया में हम जब बात करें तो वाकई माजी में ख्वाब ही लगता है, ये हकीकत नहीं लगता हमें। बहरहाल जी, उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं, और बुज़ुर्ग भी बैठकर इस्लाही बातें बताते थे कि कैसे किसी की रिस्पेक्ट करनी है, और कोई बड़ा आ जाए तो खड़े हो जाना है, और जब तक कोई आपका बड़ा बैठ ना जाए आपको बैठना नहीं है। ये अदब है, ये एहतराम है बड़ों का। जो होता था है नहीं, होता था, ये था की बात है, आज की बात नहीं है, ये पहले की बात है। कि जब तक कि अगर घर में, मोहल्ले में, गैदरिंग में, महफिल में बड़े आ जाएं, तो जब तक कि बड़े बैठ ना जाएं छोटे बैठ नहीं सकते बिल्कुल। मगर आज तो वो छोटे खड़े नहीं होते, बैठने की बात तो दूर की है। छोटे अगर बड़ा कोई आ भी जाए, वो जगह नहीं है तो बेचारा खड़ा ही रहेगा। वो कोई खड़ा उनके लिए उठेगा, कुछ शायद किसी की तरबियत अच्छी हो, किसी घर से किसी बच्चे की किसी की तरबियत अच्छी होगी तो शायद वो खड़ा हो जाए, वरना आम तौर पर लोग खड़े नहीं होते। खड़ा तो खड़ा कहते हैं यार मैं तो बड़ी मुश्किल से मुझे सीट मिली है, मैं कैसे छोड़ दूँ सीट। तो ये चीज़ें तो वाकई आज कहाँ हैं, और ये है बिल्कुल। और जनाब आज तौबा, आज की तरबियत बड़े कैसे कर रहे हैं, बड़े कैसे कर रहे हैं। बेटा आपको आपका मोबाइल पुराना है, नया ले दो, और इस पर जो फेसबुक का न्यू वर्जन सही नहीं है तो हटा दो, तो आता होगा। और उसके बाद फिर बच्चा जो है जी, बच्चा लें और हम सीधी राह पर चल पड़े। अभी डायरेक्शन ही रॉन्ग है, तो बाकी बात की बातें हैं। बिल्कुल सही कहा आपने भाई, सारी बातें बात की हैं, सारी बातें बात की, मगर आज वही बात है कि आज असल में हम जो है वो सारी बात डाल देते हैं बच्चों के ऊपर, डाल देते हैं कि यार बस, हालांकि इसमें बच्चों का कसूर है नहीं, कसूर हमारा अपना है, हमारे बड़ों का कसूर है। जब वालिदैन उनको टाइम नहीं देंगे, वालिदैन उन पर नज़र नहीं रखेंगे, वालिदैन उनसे कोई उनकी मॉनिटरिंग नहीं करेंगे, कोई उनसे पूछेंगे नहीं, कुछ ख्याल नहीं रखेंगे, तो वो औलाद कैसे, मतलब सही उसकी तरबियत होगी कैसे? नहीं हो सकती, कभी नहीं हो सकती। आप यकीनन आपकी औलाद है और उसकी बेहतरी आपसे ज़्यादा कोई नहीं जान सकता, और ना कोई इसको आपसे ज़्यादा बेहतर बना सकता है, मगर उस सूरत में कि जब आप चाहें तो ये सब कुछ होगा, अदरवाइज़ नामुमकिन सी बात है। और जनाब उसके बाद माजिदा सलीम का मैसेज, कैन यू प्ले वेरी गुड सॉन्ग फॉर मी। ये इस वक्त मैं गाने जो चला रहा हूँ मैं, आई होप कि आपको शायद अच्छा लगा होगा गाना। ये सारे गज़लें या म्यूज़िक एक ऐसा ही अच्छा म्यूज़िक है। और उसके बाद अब्दुल कादिर मलिक साहब कहते हैं राग एमन में कंपोजिशन, क्या बात है जी। और प्लीज़ रीड माई मैसेज, बिल्कुल आपका मैसेज मैंने पढ़ लिया है बिल्कुल। आमिर इकबाल ने भी ज्वाइन किया, हमारे बहुत प्यारे से दोस्त जी जनाब आमिर इकबाल कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आमिर? ठीक ठाक हैं, बड़े दिनों बाद ज्वाइन किया, खैरियत तो है ना? घर में सब ठीक ठाक है, खैरियत से। और उसके बाद सकीना कहती कि वो मेरे सामने तस्वीर बने बैठे हैं, क्या बात है भाई। अबरार यूसुफ ज़ई जनाब, अबरार यूसुफ क्या कहते हैं जनाब के मीर हसन बरोही की तरफ से सलाम कह रहे हैं जी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू मीर हसन बरोही आपका, और तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। आप सबकी खिदमत में बहुत सलाम, खुश रहें, सलामत रहें, बहुत सारी दुआएं आप सबके लिए। अब चलें यूँ करते हैं, ज़रा सा आते हैं इस एक खूबसूरत सी गज़ल की जानिब, एक खूबसूरत सी गज़ल शामिल करते हैं ज़रा। कभी किताबों में फूल रखना, कभी दरख्तों पे नाम लिखना, वाकई ये कहानी बड़ी अजीब सी कहानी है और बड़ी ज़बरदस्त सी कहानी है। और जनाब वक्त जो है वो 2:03 हो चुके हैं। कुछ आपके मैसेजेस की जानिब आ जाते हैं और देखते जनाब
उसके बाद जनाब फिर मैसेज है नजम असलम साहब का, सर जी दोबारा ज्वाइन किया है, खैर तो है दोबारा ज्वाइन किया है, तो बहरहाल मेरे ख्याल कुछ एक तो नेट की प्रॉब्लम भी कुछ चल रही है। और अगर आप कॉल करना चाहें तो 111 पर कॉल कर सकते हैं मुझे, आप ट्राई करते हैं, हो सकता है आपकी कॉल लग जाए। तो कुछ लाइनें कुछ बेहतर हुई हैं कुछ, तो आप अगर चाहें तो 111 पर हमें कॉल कर सकते हैं। अगर आप कॉल करना चाहें तो मैं आपको खुश आमदीद कहूँगा, ठीक है जी हाँ बिल्कुल। और वक्त जो है वो 2:03 हो चुके हैं और कुछ म्यूज़िक बड़ा ज़बरदस्त है मेरे पास है, मगर उसके साथ साथ यूँ करते हैं कि पहले चलते हैं ज़रा देखते हैं कॉल, देखते हैं कि किसकी कॉल है, कौन हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी जनाब कौन? अजमल शूबी, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआ है। मैं अंदरूनी सिंध लाड़कान से आप बोल रहा हूँ। जी कौन? ओला मुस्तफा बलोच। जी कैसे हैं मुस्तफा बलोच, सब ठीक ठाक है, खैरियत से हम? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। बहुत अरसे के बाद आपकी प्रोग्राम सुन रहा हूँ, लेकिन 20 साल से जो है ना आपको मैं सुन रहा हूँ। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया, दुआ में याद रखिएगा बस। बहुत पुराना जो है ना आर्जल है आप, मैं आपको पहचानता हूँ। अरे जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, आप सबकी दुआओं से सब कुछ है। जी जी जी, हम तो आपके लिए हमेशा दुआएं करते हैं। जरूर जरूर, अल्लाह आपको सलामत रखे। के लिए और जो है ना कामयाबी के लिए हमेशा दुआ करते हैं। जज़ाकल्लाह जी जज़ाकल्लाह, यकीनन ताजुब पढ़ के आपके लिए और आपकी टीम के लिए बहुत शुक्रिया, दुआएं करते रहते हैं। आमीन आमीन दुआओं आमीन। में ताकत भी है, वजन भी है। बेशक बेशक, जितनी ताकत दुआओं में है इतनी तो किसी में है ही नहीं ताकत, इसमें कोई शक नहीं है। तो बहरहाल, और आप ठीक है, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। मौसम कैसा है, मौसम कैसा है ये वहाँ का आपके? मौसम तो बस अभी तब्दील हो रहा है ना, साफ तब्दील जी हो रहा है, बस मौसम गर्म है और सर्दी गर्मी मिक्स है। दिन में तो गर्मी बड़ी ठीक ठाक गर्मी हो रही है, हाँ हाँ, रात को जरा थोड़ी खुनकी सी शुरू हो गई है ना। हाँ चले, बहुत शुक्रिया। गर्मी है क्योंकि अभी चावलों का सीजन शुरू हो रहा है ना। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, खेती पहाड़ियों में तो गर्मी है, दिन में गर्मी होता है, बिल्कुल रात सही, को ठंड है, रात को ठंड, बिल्कुल सही बात है। चले, बहुत शुक्रिया मुस्तफा बलोच साहब, अपना ख्याल रखिएगा ज़रूर इंशाल्लाह ताला। अब हमने कॉल लेना शुरू कर दी है तो इंशाल्लाह प्रोग्राम में ज़रूर आपसे बात होती रहेगी इंशाल्लाह ताला। इंशाल्लाह। ठीक है, थैंक यू, जज़ाकल्लाह, ओके, थैंक यू जी, अल्लाह हाफिज़। जी जनाब, ये गुलाम मुस्तफा बलोच साहब माशाल्लाह से 20 साल से हमें सुनते आ रहे हैं, जज़ाकल्लाह, खुश रहें। बस आप सबकी दुआएं और आप सबकी मोहब्बतें ही हैं कि आप सब मेरे साथ मौजूद हैं, मैं यहाँ मौजूद हूँ आप सबकी दुआओं से। और बिल्कुल 111 पर आप कॉल कर सकेंगे और आपसे बात होगी हमारी, बिल्कुल। कल जो है वो लाइनों की प्रॉब्लम थी, आज बहरहाल ये कि लाइन कुछ शुरू हुई है तो आपसे बात हो रही है हमारी। देखते कौन है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। आने से पहले चले गए, कम से कम बता देते तो मैं आपको इस तरह नहीं बुलाता ना। चले जी, हम यूँ करते हैं कि कुछ अच्छा हमें ज्वाइन किया, नजम असलम कहते हैं कि जी जनाब इंटरनेट की प्रॉब्लम है। जी हाँ बिल्कुल, कुछ ऐसे इसी तरह का कुछ हो रहा है। और सरदार परवेज़ साहब ने हमें ज्वाइन किया, जनाब सरदार परवेज़ साहब यूके से ज्वाइन किया। सरदार साहब ने बड़े दिनों बाद, सरदार साहब खैरियत से तो हैं कि इतने दिनों के बाद माशाल्लाह से आप ने दोबारा हमें ज्वाइन किया। और जनाब कहते हैं शोभी कैसे हैं आप सरदार परवेज़ यूके? अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं बिल्कुल खुश रखा हूँ सरदार साहब, आप ठीक है, खैरियत से, आपको वेलकम कहता हूँ मैं। नजम असलम सर, आपको कितने साल हो गए रेडियो पर? जितने साल FM 100 को हो गए उतने साल मुझे हो गए यहाँ पर। और 95 से मैं FM 100 पाकिस्तान के साथ हूँ माशाल्लाह से। और जनाब अब यूँ करते हैं कि चलते हैं फिर एक और हम कॉल देखते हैं 111 पर कौन है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान शोभी भाई, यूसुफ बात कर रहा हूँ। जी जनाब यूसुफ, कैसे खैरियत से? जी अल्लाह का शुक्र है, बड़ा प्यारा प्रोग्राम कल का भी था और आज का भी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। यूसुफ, जो पहला ट्रैक आपने लगाया था अल्लाह खान का, वो मैं अपने पास रिकॉर्ड किया था आपके प्रोग्राम से। क्या बात है, जबरदस्त। और आपने फिर वही लगाया। देख लें, फिर यही होता है। और अच्छा वो पता है, इसका मूड भी अलग है, अलग एक माहौल, अच्छा, बड़ा अच्छा लगता है सुन के वो। अच्छा शोभी भाई, ये जरा बताइएगा, आपको लाइव देखने के लिए क्या करना पड़ेगा? आप फेसबुक यूज करते हैं? फेसबुक जी, तो फेसबुक पर आप जाएं और उस पर वहाँ मेरा नाम लिखें, अजमल खान शोभी एंकर पर्सन, अजमल खान शोभी, ठीक है? ठीक है, आप लिखेंगे तो बस उसके बाद आ जाएगा सामने, मेरा पेज होगा वहाँ पर, उस पेज को लाइक कर लीजिएगा तो इंशाल्लाह उस पर वीडियो आ रही होगी मेरे प्रोग्राम की, ठीक है? ठीक है, ओके, थैंक यू, थैंक यू। आंटी को चाची को सबको सलाम। चल, बहुत अच्छी बात, ओके जी।
اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ جی, بہت شکریہ. اور نجم اسلم کہتے ہیں سر میں 25 سال کا ہوں, مطلب ہے کہ آپ کا ایکسپیرینس مجھ سے بھی 1 ایئر زیادہ ہے, کیا کروں اب, قصور میرا تو نہیں ہے کہ آپ اگر 1 سال بعد پیدا ہوئے تو 1 سال پہلے ہوتے تو پھر بھائی 1 سال بلکہ 2 سال کی بات ہے, 27 سال ہو گئے F100 کو, تقریباً 27 سال ہو گئے, تو آپ 25 سال کے ہیں تو پھر ہے نا کتنا فرق ہوا. اور اس کے بعد گل فاروق نے ہمیں جوائن کیا. السلام علیکم اجمل شوقی صاحب. گل آفرین اسلام آباد سے, جی کیسی ہیں گل آفرین, آپ ٹھیک ٹھاک ہیں, خیریت سے ہیں, کیا بات ہے, بڑی دیر بعد آپ نے ہمیں جوائن کیا, خیر تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. اور ٹھیک ٹھاک ہیں, خیریت سے ہیں آپ کو ویلکم کہتے ہیں. اور یوں کرتے ہیں کہ چلتے ہیں جناب ہم ایک اور لائیو کال کی جانب اور دیکھتے ہیں کون ہے ہمارے ساتھ 11111 پر. جی ہاں, اور آپ سے بات ہو رہی, کچھ بات کبھی کبھی بات ہونی چاہیے نا, کبھی کبھی بات ہونی چاہیے تھوڑا سا. تو میں نے اصل میں بہت عرصے سے آپ کو بتا کہ لائیو کال کا سلسلہ نہیں تھا, میں کال نہیں لیتا تھا مجھے, تو اب میں سوچا کہ کال چلے, اب کال لے لینی چاہیے. تو دیکھتے کون ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. کوئی بات نہیں, چلے جی, جب تک کہ یوں کرتے ہیں کہ سلسلہ یہ کال کا چلتا رہے گا, میں ایک خوبصورت سا نغمہ آپ کو سنواتا ہوں, مہدی حسن اور ناہید اختر کی آواز میں. بڑی یادگار فلم کا نغمہ ہے اور بڑا یادگار نغمہ ہے. Listen and watch. Listen and watch. Live entertainment show. Entertainment show with Ajmal Khan Shobi on every Monday and Tuesday at 1 a.m. to 3 a.m. on F100 Pakistan. F100 Pakistan. جی جناب, بانٹ رہا تھا جب خدا سارے جہاں کی نعمتیں, اپنے خدا سے مانگ لی میں نے تیری وفا صنم. کیا خوبصورت ہے یہ میوزک ہے, یہی میوزک ہے کہ جو آج بھی ہمیں یاد رکھے ہوئے ہے اور ہمیں جوڑے ہوئے رکھا, اپنے کلچر سے میں جوڑ کے چل رہا ہے یہ. اور خیر بہرحال جی, آج کچھ اور میسیجز ہمارے پاس موجود ہیں, ان کی طرف آتے ہیں. اور جناب آفرین کیا کہتی ہیں جناب, الحمدللہ ڈیئر اجمل شوبی کیسے ہیں, میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں الحمدللہ, آپ کی دعاؤں بہت ٹھیک ٹھاک ہوں. اور فیملی سب ٹھیک ہے الحمدللہ. بہت اچھا لگا آپ کو دیکھ کر, اور شکر اللہ ایسے ہی ہنسا مسکراتے رکھے. اور جناب میرا فیوریٹ ہے یہ گیت, میرا فیوریٹ ہے. شکریہ محترم جناب, تھینک یو, جزاک اللہ, ویلکم. اور اہلا وسہلا مرحبا یا حبیبی یا حبیبی یا حبیبی. اور اس کے بعد احمد شکیل صاحب جناب کیا کہتے ہیں, واہ واہ میڈم کی جی ایک ہی تھی اور ایک بالکل میڈم, باقی بھائی ان کا کوئی یہ آوازیں ایسی ہیں کہ ان کا کوئی آلٹرنیٹ ہے بھی نہیں نا, کوئی آلٹرنیٹ نہیں ہے ان خوبصورت آوازوں کا. مہدی حسن صاحب کا, میڈم نور جہاں کا, رجب علی کا, مجیب عالم کا, احمد رشدی کا, ان کا کوئی بھی آلٹرنیٹ نہیں ہے, کوئی آلٹرنیٹ نہیں. یہ ون اینڈ اونلی, الگ الگ, سب الگ الگ تھی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو جناب اس کے بعد کہتے کہ ون اونلی اینڈ اونلی میڈم نور جہاں. اور کیا دور تھا کہ دور نہ جائیں 1999 میں جنا لائبریری میں بیٹھے اور لٹریچر پڑھتا تھا. اور اس کے بعد اسد اللہ غالب اور علامہ اقبال قلندر لاہوری کا. تو امجد مجید انور طارق عزیز لیٹ اور بانو قدسیہ صاحبہ پاکستان ٹی ہاؤس پر اکٹھے بیٹھ کر چائے پیتے تھے, ایک دوسرے سے ڈسکشن کرنا, ہم ایک دوسرے کے سے ڈسکشن کرنا, اور ہم پاس بیٹھ کر جوگی صرف سنتے تھے اور سنتا تھا, اور ضرورت نہیں ہوتی کہ کوئی بات کرے. بعد میں وہ پوچھتے تھے کہ ہمارے بارے میں ایک اور ہمیں تربیت کے لیے کہ نصیحت بھی کرتے یاد رہ جاتی تھی. اور یہ ساری باتیں حقیقت ہے کہ یادیں رہ جاتی ہیں, اور نصیحت بات کو لسن کرنا ہی اصل بات ہے.
آج یسر جو سنتے ہی نہیں ہیں تو باتوں کو کون سمجھے گا یا سمجھائے گا، کیا لگے، بس ایک ہی بات ہے کہ لگے رہو. وہ کہتے ہیں منا بھائی لگے رہو بس. سب ایک دوسرے کے پیچھے بھاگنے میں لگے ہوئے ہیں مشکل اس وقت، سب ایک دوسرے کے بھاگے. اب وہ دور ہے نہیں. آپ نصیحت چلو کر بھی دیں گے، نصیحت آپ نے کر دی نا. جب آپ کسی کو بات بچے کو سمجھائیں گے، بات سمجھانے کی بات کر رہے ہوں گے، وہ سن تو رہا ہوگا مگر کان جو وہ آپ کی طرف نہیں ہوں گے. فزیکلی تو آپ کی طرف ہوں گے مگر وہ اس کا ذہن، اس کا دماغ، وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ کہیں سیو نہیں ہو رہی ہوں گی، دوسرے کان سے باہر نکل رہی ہوں گی، کیونکہ اس کا اپنا ذہن ہی ہوئی نہیں. وہ اس میں اس کی دلچسپی نہیں ہوگی، اس کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہوگا سننے میں. مگر وہ آپ کے لیے بیٹھ بھی جائے گا اور آپ کی سنتا رہے گا. مگر وہ جس طرح سننا چاہیے کہ جو سن کر جس پر عمل ہم کر سکیں، اس طرح کوئی نہیں سنتا. آج کل تو سب اپنی اپنی نصیحت اپنے ساتھ لے کے گھوم رہے ہوتے ہیں، تو اس لیے آج کا دور ہی عجیب ہو گیا ہے. خیر بہرحال جی، اور بہت شکریہ. اور احمد شکیل صاحب ماشاء اللہ ایسے اصلاحی میسیجز کرتے ہیں اور بڑا اچھا لگتا ہے کہ اس طرح کی بات ہونی چاہیے. کم از کم ہم اور کچھ نہیں، اپنے پروگراموں میں یا آپس میں بیٹھ کے اپنی گیدرنگ میں اس طرح کی ڈسکشن تھوڑی سی ہم باتیں کر بھی لیں گے نا، تو کچھ نہ کچھ تو کہتے ہیں شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات. پتہ کس کے دل میں اتر جائے میری بات، کیا تھا کچھ پتہ نہیں. تو بہرحال جی، سکینہ خان کہتی ہے زبردستی، تھینک یو جی، بہت شکریہ. نجم اسلم کہتے ہیں اوریجنل ورژن، بالکل جی بالکل اوریجنل. اور فلم میم ناہید اختر کی آواز کی کیا بات ہے. ناہید اختر تو ناہید اختر ہے بس. اور ذیشان کہتے ہیں نائس سانگ جی، تھینک یو. سب سننے والوں کو سلام ذیشان علی کی طرف سے. اور اس کے بعد حارث انصاری کہتے ہیں کہ سب سننے اور دیکھنے والوں کو میرا سلام. میں یوسف اینڈ حارث. کیا بات ہے بھائی یوسف. اب دیکھیں آپ پہنچ گئے نا آخر، پھر آپ مطلب یہاں تک پہنچ گئے. تو اب آپ نے یہ پیج جو جس پیج پر آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اس پیج کو لائک اور فالو کر لیں، تاکہ پھر اس کے بعد جیسے ہی پروگرام میرا ہوگا، میں پیر منگل یا ہفتے کو یا اس کے علاوہ جہاں سے بھی جیسے بھی لائیو ہوں گا، فوراً نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے گا. تو اب اس پیج کو آپ نے لائک اور فالو کر لینا، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد گل آفرین کہتی ہیں کہ ذیشان وعلیکم السلام جی. اور پھر بہت شکریہ. بشرا احمد نے ہمیں لاہور سے جوائن کیا، کہتے ہیں السلام علیکم، نائس شو، تھینک یو بشرا، تھینک یو. بہت دیر کر دی مہربان، آتے آتے آپ نے بہت دیر کر دی آج تو. سردار پرویز صاحب یو کے سے ہمیں دیکھ رہے ہیں، کہتے ہیں نائس سانگ شوبی بھائی، کیا زمانہ یاد کرا دیا ہے، تھینکس جزاک اللہ جی. یہی ہے، کل بھی میں نے جو میوزک پلے کیا وہ سارا ہی میں 60s 70s اور 80s کا میوزک تھا سارا ہی. وہ نیا میوزک تو ایک کا اس میں 2 گانے تھے جو 2000 کے تھے یا 90 لیٹ 90 یا ارلی 90 کے تھے. تو بہرحال جی. اور لبنہ کنول نے ہمیں جوائن کیا، السلام علیکم. وعلیکم السلام اجمل شوبی بھائی، میں بھی آپ کو 1995 سے سن رہی ہوں. اور لبنہ فرام کراچی، تھینک یو جزاک اللہ لبنہ، بہت بہت شکریہ. آپ 1995 سے آپ بھی اپنے کا، میں بھی بتا دوں پیچھے کیوں رہا ہوں، بہت اچھی بات ہے، بہت شکریہ. آپ بھی مجھے 1995 سے سن رہی ہیں تو بہت بہت شکریہ. اور شاید اسی لیے میں 1995 سے بول بھی رہا ہوں. میں آپ سب میرے ساتھ موجود ہیں، مجھے سن رہے ہیں، مجھے دیکھتے ہیں، تو بس اسی لیے میں بھی موجود ہوں. وسیم کہتے ہیں آزاد کشمیر سے، اجمل صاحب آج موسم بہت سرد ہو رہا ہے اور کافی سردی ہو رہی ہے کشمیر میں. اور اس کے بعد ہاتھ سن ہو رہے ہیں اس وقت، میسیج لکھنے میں ٹائم لگتا ہے، کوئی بات نہیں. کشمیر کی وادی کے وہ پرکیف نظارے، کشمیر ہائے ہائے، ہے نا. تو کشمیر تو کشمیر ہے. ذیشان علی کہتے ہیں ساحر بگا کا دیوانگی سانگ لگا دیں. میں اس وقت جو فلمی گانے زیادہ تک پلے کر رہا ہوں ذیشان، اور بہرحال دیکھتے ہیں کہ ہوا تو میں ضرور سناؤں گا. مگر اس وقت میں سنوا رہا ہوں ایک اور خوبصورت سا یادگار ٹریک، اور وہ ٹریک کون سا ہے ذرا سنیے گا. مجھے بھی آٹوگراف دے دیجیے. ہاتھ پر میرے پاس آٹوگراف نام اور لوگوں کے نام اتنی آسانی سے نہیں ملتے، اسے میں اپنے ذہن کی تختی پر اتار دوں. Live entertainment show with Ajmal Khan Shobi on every Monday and Tuesday at 1 a.m. to 3 a.m. only on FM 100 Pakistan. FM 100 Pakistan.
जनाब, आंखें गज़ल हैं आपकी और होंठ हैं गुलाब, सारे जहां में आपका कोई नहीं जवाब। यही तो बात है जनाब, यही तो बात है, यही तो बात है बस। और वक्त जो है वो 2 बजकर तकरीबन 30 मिनट हो चुके और और अब यूँ करते हैं जनाब कि हम आते हैं लाइव कॉल की जानिब और देखते कौन है हमारे साथ इस वक्त 1111 पर। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हो बेटे? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक मेरी तरफ ठाक। से तुम सबको जितने भी सुनने वाले हैं इनको रबीउल अव्वल का चांद मुबारक हो। माशाल्लाह, आपको बहुत मुबारक। आप भी और बेटे जी। हेलो। प्रोग्राम तुम इतना कल तो तुमने उधम कर दिया अजमल। बस ऐसा ही होता है कभी कभी। मैंने म्यूजिक बड़ा छांट छांट के प्ले किया मैंने बहुत। कल तो मैं बता नहीं सकती, मैं बहुत यानी कि वो जो तुम नक्शा खींचते हो ना, हैंड फ्री लगा के आंखें बंद करके खो गई मैं पूरे प्रोग्राम। क्या बात है बाबा, जबरदस्त जबरदस्त। वो असल में फिर एक मूड होता है, बस उस हिसाब के एक तसल्सल बना के चलते हैं फिर आगे। बहुत अच्छा सोचा, आज भी अच्छा है, लेकिन कल का तो जवाब नहीं है। कल का मूड ही अलग था ना, कल असल में कल बस कभी कभी मूड ऐसा होता है बस ये। हाँ बेटे, और घर में सब खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र। आपकी दुआ चाहिए बिल्कुल। मेरी दुआ हर वक्त तुम्हारे साथ होती है। अल्लाह ताला आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे और सलामत रखे अल्लाह ताला आपको। हमारे सबकी दुआ। आरती गोरी को और उसके तमाम परिवार को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम दुआएं। जी जरूर। और जितने भी सुनने वाले हैं मेरी जहाँ जहाँ आवाज आ रही है सबको ढेरों ढेर दुआएं। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में। आमीन आमीन अल्लाहुम्मा और मेरे आमीन। तुम्हारे लिए ढेरों ढेर दुआएं। मैं 5 वक्त तुम्हारे लिए बस दुआएं जज़ाकल्लाह, करती हूँ, बस तुम्हारे जज़ाकल्लाह। वालिदैन के लिए। बस जरूर दुआओं की बड़ी जरूरत है और अल्लाह ताला बस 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 जज़ाकल्लाह। बस अल्लाह आप सलामत रखें इंशाल्लाह। फिर आपसे बात होगी जरूर, जिंदगी बखैर। बिल्कुल बेटे, इंशाल्लाह। ओके, थैंक यू। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। जी जनाब, अब हम चलते हैं आंटी के बाद एक और कौन है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, की हाल है? ठीक ठाक। तुसी ठीक हो? बाकी ਤੁਹਾਡਾ? आबद हुसैन, शेरशाह कॉलोनी, कराची। जी जनाब आबिद साहब, ਹੋਰ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਤਾਜ਼ੀ? प्रोग्राम अपने भरा सुन रहा, मैं मेरे भरा ने गाना बड़ा चंगा लाया। आंखें गज़ल हैं आपकी और होंठ हैं गुलाब हैं। मैं क्या आज मेरे भरा की मेहरबानी फिर लाइव कॉल लेनी है। हाँ देखो कॉल मैं शुरू कर दी थी। मैं कॉल है ना मैं यार मेरा सी ताको ਇਹ ਜ਼ਰੀਆ ਹੋਰ ਦਾ ਜ਼ਰੀਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। सही गल है, सही गल है। मैं ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਫਿਰ कॉल ਲੈਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਨਾ ਮੈਂ। नहीं अल्लाह तेन खुश रखे बाबा दुआ में याद रखो भरावा, दुआवां तेरे बाबा जज़ाकल्लाह। अल्लाह सलामत रखे तुसी सारिਆਂ ਨੂੰ। माशाअल्लाह ईद मुबारक मुबारक होवे। ਤੁਹਾਨੂੰ बहुत बहुत मुबारक होवे। मेरे ਵੱਡੇ ਬੇਟੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਖਾਦਮ ਨੇ ਇੱਥੇ ਨਾ। अच्छा अच्छा माशाल्लाह। शेर साज ईद मुलाज़ा नबी ਦਾ ਜਲੂਸ ਕੱਢਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹੁਕਮ। वाह वाह माशाल्लाह माशाल्लाह। ਤੇ इंशाल्लाह मैं ਤੁਹਾਡਾ ਨੈਟ ਤੇ ਕੱਢ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਲੈ ਆਪਣਾ ਉਹਨੂੰ ਭੇਜਾਂਗਾ ਨੈਟ ਤੇ। जरूर जरूर इंशाल्लाह, जरूर जरूर इंशाल्लाह इंशाल्लाह ਜਦੋਂ इंशाल्लाह। ਭਾਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣਦਾ ਨਾ ਕਰਾਚੀ ਉੱਪਰ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਤੋਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨਾ, ਅਹਿਮਦ ਭਾਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀਡੀਓ ਭੇਜਦਾ ਉਹਨਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਵੀ ਭੇਜਾਂਗਾ इंशाल्लाह। जरूर जरूर इंशाल्लाह। बस थैंक यू। ਪੰਜਾਬੀ ਗਾਣਾ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਲੈ ਲਾਦਾ मैं सुनाऊंगा जरा ठहर जाओ चोरी चोरी जान वाले हैं। की ख्याल है? अरे यार क्या बात है, क्या बात है। फिर चलो फिर बस सुनाऊंगा इंशाल्लाह। ठीक है जी, ओके थैंक यू। पूरी टीम इस्लाम मेरा। वालेकुम सलाम, थैंक यू। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। जी जनाब, अब यूँ करते हैं कि चलते हैं ज़रा एक और कॉलर के पास। वक्त 2 और तकरीबन 34 मिनट हो चुके हैं। FM 100 पाकिस्तान के कराची स्टेशन से अजमल खान को भी आपके साथ मौजूद है। आप सबको खुश आमदीद, सलामत रहें, बहुत सारी दुआएं आप सबके लिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई। हेलो। वालेकुम अस्सलाम जी जनाब, आपका नाम? जी साबिर बाजवा बोल रहा हूँ कराची से। जी साबिर साहब, कैसे? ठीक ठाक हैं? खैरियत से? शुक्र अल्लाह पाक का, अल्लाह पाक का करम है। माशाल्लाह माशाल्लाह। आवाज़ मैं कुछ सिग्नल की प्रॉब्लम है, आवाज़ कट रही कुछ ना।
میں بولا راستہ کا ایک گانا ہے کون سا؟ رنگ سمجھ میں نہیں ہے, آواز کٹ رہی ہے آپ کی, سمجھ میں آ رہا. بیلس کا میرا خیال ہے. نہیں بیلنس ختم ہو تو آواز بند ہو جائے گی, آواز کٹے گی نہیں اس طرح. ہیلو, میرے خیال میں کچھ ایسا ہی ہوا. چلے بہرحال بھائی معذرت, مگر آپ کی آواز مجھے صحیح سمجھ میں آ رہی ہے, ورنہ ضرور میں گانا بھی دیکھتا کون سا, تو مگر سمجھ نہیں آپ کی آواز, شاید وہ سگنل کی پرابلم ہوگی, کیونکہ وہ لازت ہے سگنل کی کبھی پرابلم تھی جس وجہ سے آواز کٹ رہی ہوتی نا, آواز صحیح بریک ہوتی ہے. بہرحال جی ایک کال کے بعد السلام علیکم. وعلیکم السلام. ٹھیک ہے آپ؟ میں ٹھیک ہے الحمدللہ ٹھیک ہوں. آپ کا نام؟ مسرت گارڈن. مسرت, کیا بات ہے مسرت, واہ واہ. کل تو بہت اچھا پروگرام گیا آپ کا. بہت شکریہ بہت شکریہ. بس موڈ تھا تو ایسے بس گانے سے گانا ایک تسلسل بنا کے ایک ماحول بنا کے کل چل رہے تھے بس. تو بہت شکریہ. وہ میں بھی آپ کا پروگرام جو ہے نا بہت دنوں سے دیکھتی ہوں, پتہ نہیں کال ملاتی نا مجھ سے بات ہی نہیں ہو پاتی ہے. کیوں بھائی؟ جب سے یہ چلا ہے نا, جب سے سنتے ہوں کال میں نے ابھی کری ہے, یعنی یہ تیسری کال کر رہی ہوں میں. جی ہاں جی مجھے پتا ہے, بالکل جی ہاں بالکل بالکل بالکل. چلے کوئی بات نہیں, بہت اچھی بات ہے. ایک گانا ہے وہ سنوا دیں. کون سا؟ کرتے ہیں محبت کرتے ہیں محبت سب ہی, مگر ہر دل کو صلہ کب ملتا ہے, یہی نا؟ آتی ہیں بہاریں گلشن میں پھول مگر کب کھلتا ہے. چلے میں دیکھتا ہوں, میں یہ غلام علی صاحب کی غزل ہے, فلمی غزل ہے یہ, تو میں ضرور دیکھتا ہوں. ٹھیک ہے بھائی, تھوڑی سی وہ نعت سنا دوں تھوڑی سی. نہیں نعت, اصل میوزک میں نعت جو ہے نا وہ ذرا بے ادبی ہو جاتی ہے, وہ اچھا نہیں لگتا. میوزک میں نعت جو ہے نا وہ بے ادبی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. پھر تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی جناب چلتے ہیں اور کال کے پاس اور دیکھتے کون ہے ہمارے ساتھ. 111 پر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عثمان کراچی گوشت سے بولنا. جی جناب کیسے, ٹھیک ٹھاک ہیں, خیریت سے؟ اللہ کا کرم. سہیلی فلم کا گانا آپ نے سنا ہے, آنکھیں غزل ہے آپ کی. جی ہاں بالکل دیکھ لیں, اور ہونٹ ہے گلاب ہے نا. ہاں اسد امان علی. کیا بات ہے, یہی تو بات ہے. آپ پہ پکچر آئی ہے. ہاں, اور ایک اس میں اور بھی گانا ہے, آواز و جادو سا جگہ. جی وہ بھی ہے, وہ بھی گانے, وہ گانے بہت سارے ہیں, اسد کے تو بہت سارے گانے ہیں. لیکن میری فرمائش ہے لاکھوں ہنسی ہے, مجھے تم کیوں پسند ہے. ہاں بس کیوں پسند ہو. یہ خاموش نگاہ فلم کا گانا وہی ملاتے, اور روزی ناتے پکچر آئی ہوا ہے. اگر آپ پلے کر دو میں ریکارڈ کروں گا اس گانے کو. میں دیکھتا ہوں ذرا. ٹھیک ہے کوشش کرنا. چلو اوکے تھینک یو. اوکے اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ جناب. اور اب یوں کرتے ہیں, ذرا چلتے ہیں, کچھ میسیجز شامل کرتے چلیں. ذیشان علی کہتے کہ آنٹی کو بھی دعا سلام, بہت دعائیں اور دیتی ہیں ان کا نام. اور اس کے ساتھ وسیم خان اظہر صاحب, آنٹی کو ہماری طرف سے بھی بہت بہت سلام. اللہ پاک ان کو صحت تندرستی دے, سلامت رکھے, آمین آمین. جی آمین. حارث انصاری کیا کہتے ہیں؟ حارث کہتے ہیں جناب آنٹی یوسف اور حارث کی طرف سے آپ کو سلام, اللہ آپ کو صحت دے. اور آنٹی آپ بے حد اور بہت اچھی ہیں, بس دعاؤں میں یاد رکھیں ہمیں یوسف اینڈ حارث کو. جی وسیم صاحب کہتے ہیں اجمل صاحب بہت خوبصورت سانگ, آنکھیں غزل ہیں آپ کی, ہے نا. ذیشان کہتے ہیں نائس سانگ جی. اور اس کے بعد پھر جناب احمد شکیل صاحب کی کہتے ہیں جناب کاش ہم بھی پڑھے لکھے ہوتے. ہاں یار یہ بھی ہے, کاش ہم بھی پڑھے لکھے ہوتے تو پتہ نہیں پھر نام ہمارا, وہ کہتے کاش ہم بھی بچے ہوتے, ہم نام ہمارا ہوتا گپلو بپلو بپلو, اور کھانے کو مل کے لڈو, اور دنیا کہتی ہے ہیپی برتھ ڈے ٹو یو, ہے نا. تو جناب اور اہل مکتب کے دستور نرالے دیکھے, جس کو سبق یاد ہوا اس کو چھٹی نہ ملی. آہا جی بس یہی تو بات ہے ساری, یہی بات ہے, بالکل صحیح کہا آپ نے. اور جناب اب سید زید اختر کہتے سلام. وعلیکم السلام, کیسے ہیں؟ اللہ شکر ٹھیک ٹھاک. میرا فیوریٹ سانگ ہے. شکریہ. کیسے رکھتا ہے میسیج, تھینک یو, جزاک اللہ, خوش رہیں جی. بہت ساری دعائیں آپ کے لیے.
اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. اور لبنہ کمل کہتی کہ جب میں کلاس 9th کی اسٹوڈنٹ تھی بس بٹ بہت اچھا ٹائم تھا وہ بھی, اور پی ٹی سر سے ہم جو ہے وہ پہ لگے رہتے تھے کال ملانے کے لیے, اور آج ہم آپ کو دیکھ اور سن سکتے ہیں. بس اللہ پاک آپ کو صحت کے ساتھ لمبی زندگی عطا فرمائے, آمین. اور آپ جیسے ہی اور ایسے ہی ہنستے مسکراتے اور گنگناتے رہے. تھینک یو, جزاک اللہ, خوش رہیں, آپ بھی سب خوش رہیں, آپ سب کے لیے بہت سے دعائیں, اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے, خوش رہیں, سلامت باشد. اور اب یوں کرتے ہیں جناب, آتے ہیں ایک خوبصورت سے نغمے کی جانب. وہ کون سا ہے؟ جی جناب, وہ نغمہ رفاقت علی خان صاحب کا نغمہ اتفاق سے میں نے نکالا ہوا ہے, اور وہ یہی ہے کہ کاش. ہوا کہ میں اتنے پڑھے لکھے نہیں ہیں, ورنہ زیادہ پڑھے لکھے ہوتے تو اور مسئلہ ہو جاتا. تو یہ تو ایک طرح سے اچھا ہی ہوا کہ اتنے زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں. خیر بہرحال جی, اس طرح تو ہوتا ہے, اس طرح کے کاموں میں کیا کریں, یہ تو سب کچھ چیزیں زندگی کا حصہ ہیں. اور وقت جو ہے وہ تقریباً جو ہے جناب 2:48 ہو چکے, اور FM 100 پاکستان کے کراچی اسٹیشن سے میں آپ کے ساتھ موجود ہوں. آپ سب کو ایک بار پھر خوش آمدید اور السلام علیکم اینڈ السلام علیکم پاکستان, ہے نا. تو اب یوں کرتے کچھ میسیج ہمیں شامل ذرا کرتے چلیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جناب پھر کچھ اور خوبصورت میوزک بھی ذرا شامل کرتے چلیں گے ساتھ ساتھ. اور جی یہ میسیج آتے ہیں کتوں شروع کریے جناب. جی جناب, ہمیں جوائن کیا ملائکہ قریشی نے ہمیں جوائن کیا. چٹھی ذرا سنیے جی کے نام لکھتی, یہ چکر کیا ہے, مطلب 2-3 سے چٹھی لکھوانے کی کریں پڑی ہوئی ہیں, تو اب تو چٹھی کی ضرورت بھی نہیں ہے. اب تو ملائکہ اب تو بس فٹافٹ ایس ایم میں بھیجیں, گالی مک گئی, کون چٹھی لکھوائے, کو چٹھی دور چلا گیا. اور کہتے ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. اور اس کے بعد پھر احمد شکیل صاحب کامرسی کی کیا کہتے ہیں جناب, کہتے ہیں کیا بات ہے جناب, رفاقت علی خان صاحب کی بات. گانا سارے گاتے ہیں لیکن لفظوں کو اپنا بنا لینا اور چڑھ کے بولنا اور اپنی کلا جو ہے وہ دکھانا, یہ باتیں ہیں یونک. اور سلامت رہے, اللہ سب پر اپنا فضل کرے, آمین. اور مبارک مہینے کے صدقے, اپنے نبی کی آمد کے صدقے, ماشاءاللہ, جزاک اللہ جی. اور اس کے بعد پھر وسیم صاحب کیا کہتے ہیں جناب صاحب, ایک سانگ پلے کر دیں, ظلم رہے اور امن بھی ہو, اگر ہو سکے. میں دیکھتا ہوں, اگر ہوا تو ممکن میں پلے کر دیکھتا ہوں. اور بابر خان صاحب کہتے ہیں السلام شعبی بھائی, کام کے ساتھ آپ پروگرام بھی دکھ رہا ہوں, اچھی بات ہے, ماشاءاللہ, آپ کو ویلکم کہتے ہیں, بہت بہت شکریہ. اور نجم اسلم آپ کا تھینک یو بھائی, بہت شکریہ آپ کا کہ آپ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ریان قریشی نے جان کے السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب, کیسے ٹھیک ٹھاک ہیں. اور کہتے سونا نہ چاندی نہ کوئی محل, اور اگر ممکن ہو تو ممکن, یہ بات یہاں تو واقع ہوتی ہے کہ ممکن ہو تو. زین علی نے جوائن کیا, السلام علیکم. وعلیکم السلام, آپ کو ویلکم کہتے ہیں زین علی. اور اس کے ساتھ ساتھ اب یوں کرتے ہیں کہ ذرا سا ہم چلتے ہیں, ذرا ایک چٹھی لکھوا رہے, ذرا جلدی پین اور کاغذ تو بندہ لے کے بیٹھا ہوا ہے, بس آپ جو ہے ملائکہ جلدی سے چٹھی لکھوائیں, کیا لکھوانا ہے یہ بتائیں, ذرا جلدی بتائیں. Live entertainment show with Ajmal Khan Shobi on every Monday and Tuesday at 1 a.m. to 3 a.m. only on FM 100 Pakistan. FM 100 Pakistan. جی جناب, بالکل واقعی چٹھی کا دور نہیں, مگر ان چٹھی کے لکھنے میں مزہ بڑا تھا. میں خود اپنی بات بتاؤں, بچپن میں میں خط لکھا کرتا تھا تو جو کم بنا کے اور اس سے پھر مختلف رنگوں کے ساتھ پھول بوٹے بنا کے بڑا خوبصورت کر کے خوش خطی کے ساتھ
ख़त को लिख के और भेजते थे और फिर जाके डाकखाने में पोस्ट करके आते थे और लेटर बॉक्स में डाल दिया और फिर बैठ के अब इंतज़ार होता है कि जी अभी इतने दिन में पहुँचेगा। अब इसके बाद फिर वहाँ अब उन्होंने ख़त लिख दिया होगा, जवाब लिख दिया होगा। अब देखिए अब बस किसी भी दिन आने वाला है, किसी भी दिन आने वाला है। डाकिया आता था बैंक में तो फ़ौरन से पूछते थे कोई ख़त है, कोई ख़त है, कोई ख़त है, कोई ख़त है। अच्छा बचपन में मुझे बड़ा शौक़ था, मैं आपको बताऊंगा बात चली है तो मुझे बड़ा शौक़ था बचपन में कलमी दोस्ती करने का बड़ा शौक़ था। पूरे पाकिस्तान में मेरे बचपन में बहुत सारे दोस्त थे जो मेरे कलमी दोस्त बने थे और ये बचपन का दौर बड़ा ज़बरदस्त दौर था। अगर आपको याद हो भी हो सकता है आपने कभी बचपन में कलमी दोस्ती की। कल दोस्ती के मैगज़ीन साल आते थे जिसमें जो है वो कलमी दोस्तों के जो है वो एड्रेस होते थे उसमें दोस्तों के, और वो उनको ख़त लिखते थे, फिर उनका ख़त आता था, फिर वो दोस्ती हो जाती, फिर ख़त के ज़रिए दोस्ती चल रही होती थी। तो ये दोस्ती ये वो दौर था। और ये अच्छा उस वक्त की दोस्ती, बहुत सारी दोस्ती आज भी कायम है, वही कलमी दोस्ती हैं जो आज भी कायम है। तो ये वो दोस्ती आज की दोस्ती नहीं है। आज की दोस्ती तो मतलब की दोस्ती, बिल्कुल सेल्फिश लोग हो चुके हैं कि जहाँ मतलब निकला बस फिर जा रहे हैं, जैसे ही कहते हैं जा रहे हैं जैसे हमें जानते नहीं। तो बिल्कुल आज वही दौर है कि बिल्कुल ना कोई जानना पहचान, बड़ी खाला को सलाम, ये चक्कर चल रहा है। खैर जी आते हैं और फ़ायज़ा कमल वालेकुम अस्सलाम। फ़ायज़ा आप वेलकम कहते हैं, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया, खुश आमदीद कहते हैं। और उसके बाद रेहान कुरैशी के शोबे भाई, इंतहाई मोहब्बत से भरपूर अंदाज़ बयां है, बहुत आला बोलते हैं। जज़ाकल्लाह भाई, मैं तो एम ही बोलता हूँ, बस आला कहाँ बोलता हूँ, बस ऐसे ही बस सिलसिला है कुछ। और जनाब वसीम ख़ान क्या कहते हैं, अजमल साहब वाकई कि अब वो दौर नहीं है कि डाकखाने भी बंद हो गए। नहीं, डाकखाने बंद नहीं हुए, डाकखाने तो अभी भी खुले हुए हैं, डाकखाने तो पोस्ट ऑफिस अभी भी हैं। यहाँ कराची में आप देखें बहुत सारे पोस्ट ऑफिस हैं, जगह जगह। गुलशन के बाद में अलग पोस्ट ऑफिस है, सदर में मेन जिम है, फिर उसके बाद GPO है, फिर सारे पोस्ट ऑफिस हैं, अभी पोस्ट ऑफिस हैं। सिस्टम वहाँ पर थोड़ा सा स्लो हो गया मगर पोस्ट ऑफिस मौजूद है अभी भी। वहाँ से कोरियर भी जाते हैं, अर्जेंट मेल भी जाती है, सब कुछ जाता है, सब कुछ है, सिलसिला अभी भी है। हम भी, और आज ये सिलसिला आज भी हो सकता है, आज भी हम करना चाहें तो कर सकते हैं बिल्कुल। मगर हम खुद सुस्त हो चुके हैं, असल में हम काहिल हो चुके हैं। हम कहते हैं कौन यार ये सब चीज़ें जो उठाओ ठक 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 ठक, चल भाई मैसेज कर दिया, हेलो हाय कैसे और क्या हो, और बस ये और कुछ भी नहीं। अब तो वो दौर ही नहीं है, वरना वो दौर तो कभी कोई दौर कभी को ख़त्म नहीं होता। असल में हम उस दौर को पीछे छोड़ देते हैं, दौर कभी ख़त्म नहीं होता, हम उससे पीछे छोड़ के आगे निकल जाते हैं, इसलिए वो पीछे रह जाता है, वरना वो ख़त्म नहीं होता। ख़त्म देखें फैशन, आप देखें पुराने फैशन आज फिर दोबारा वो फैशन रिपीट, हर 5 साल या 10 साल बाद वो फैशन रिपीट हो रहा होता है। तो वही दौर, पहले कभी दौर होता था बिल्कुल पैंट जो जेंट्स की पैंटें जो हैं वो बिल्कुल मतलब छोटे पांचे की पैंटें होती थी, बिल्कुल फिट और ऊंची पैंटें। आज देखें वही ऊंची पैंटें पहन के जो है वो सब घूम रहे और बगैर सॉक्स के शूज़ पहन के। और ये सारी पुरानी चीज़ें जो आज फिर लौट के आ रही थी, ये चीज़ें सब घूम रही होती हैं, सब घूम रही होती हैं। दौर, इसका मतलब क्या है कि दौर कभी ख़त्म नहीं होता। हम असल में उन्हें उसे पीछे छोड़ देते हैं, हम आगे निकल आते हैं, मगर फिर हम घूम के वहीं पहुंच जाते हैं। तो ये बात खैर बहरहाल जी। और रेहान कुरैशी, व्हाट्सएप ने बहुत तब्दील कर दिया है सब कुछ, उसने नहीं किया, हमने किया, बिल्कुल हमने किया। और वो दौर वाकई बड़ा अच्छा, मलाइका कहती हैं वो दौर अच्छा था, बेशक वो दौर अच्छा था और वही दौर अच्छा था। आज का दौर तो बस एम ही है, बस आके। खैर बहरहाल जी। और सकीना कहती है कि ये लेते हैं कि कॉल नहीं मिलती, कॉल सबकी कॉल मिलती तो आप क्यों नहीं कॉल मिलाती। बिल्कुल आपकी भी कॉल में। ज़ीना अली थैंक यू, मैं कहती नाइट शो, और बहुत शुक्रिया आपका ज़ीना अली, आपको वेलकम। और उसके बाद जनाब फिर जो है अब जो है वक्त जो है वो आपको पता है कि बस अब इख्तिताम ही को है। एक आखिरी गाना हम सेकंड लास्ट सॉन्ग प्ले करते हैं और इसके बाद फिर कुछ कहानी आगे समाप्त होगी।
ये हमारे प्रोग्राम का सेकंड लास्ट ट्रैक था और अब बिल्कुल हम लास्ट ट्रैक और इसके साथ ही फिर आपसे इजाज़त का भी तलबगार हूँ मैं। इंशाअल्लाह ताला ज़िंदगी रही तो आपसे मुलाकात नेक्स्ट प्रोग्राम में होगी। कोई बात नागवार गुजरी हो सकता है बातों बातों में कोई बात कभी कभी मैं कोई लफ्ज़ निकल जाता है मुझसे, इंसान बहरहाल, तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, माज़रत चाहूँगा आपसे, क्योंकि ज़िंदगी का कुछ पता नहीं किस लम्हे क्या हो जाए, कहाँ कहानी ख़त्म हो जाए, कहाँ चैप्टर क्लोज हो जाए, कहाँ किताब बंद हो जाए, कुछ पता नहीं है। बस ज़रूर माफ़ कर दीजिएगा और अपना ख्याल रखिएगा और अपनी दुआओं में मेरे वालिदैन को, मेरे भाई की मग़फ़िरत के लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा। अल्लाह ताला आपको जज़ा खैर दे और उन तमाम लोगों के लिए जो परेशान, अल्लाह ताला उन सब की परेशानी को दूर करते, उनके साथ की हमारी भी परेशानी और दुख तकलीफ़ों को दूर करे। इजाज़त दीजिए। अजमल शोबी को FM 100 पाकिस्तान के कराची स्टेशन से इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अब नेक्स्ट प्रोग्राम में, ठीक है। तो चाहेंगे इजाज़त और अल्लाह निगहबान एंड पाकिस्तान जिंदाबाद।